बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट में 26वीं आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ दायर दरख्वास्तों पर आज की अदालती कार्रवाई में सुप्रीम कोर्ट के साबिक़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस जवाद ख़ाजा के साबिक़ जो वकील हैं ख्वाजा अहमद हुसैन, उनकी जानिब से अफराज सियाब खटक की दरख्वास्त पर जो दलाइल दिए गए, उन दलाइल पर जज साहबान के जो रिमार्क्स थे और आज की अदालती कार्रवाई में 26वीं आइनी तरमीम के साथ साथ जो 27वीं आइनी तरमीम का तज़किरा हुआ और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक नई मुतफ़र्रिक़ दरख्वास्त के साबिक़ जो अपोजिशन लीडर हैं उमर अयूब, उनको बचाया जाए, ये क्या मामला है। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस सरदार इजाज़ इसाक के ख़िलाफ़ जो नया बरतरफी का रेफरेंस सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में दायर किया गया है, ये सारी डिटेल इस प्रोग्राम में आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले एक तो आपसे दरख्वास्त करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, प्रोग्राम के आगाज़ में इमरान खान और अलीमा खान से जुड़ी दो अलग अलग खबरें हैं, उनकी तफसीलात से अपने प्रोग्राम का वीडियो लॉग का आगाज़ करेंगे। एक तो नाज़रीन, इमरान खान के ख़िलाफ़ जो आज GHQ रावलपिंडी हमला केस की समाअत होना थी, आज की इस समाअत को 5 नवंबर तक जो है वो मुलतवी कर दिया गया है। तहरीक इंसाफ की इमरान खान की लीगल टीम की एक दरख्वास्त है कि 13 वो गवाहान जिनके ऑलरेडी बयान कलमबंद हो चुके हैं वीडियो लिंक की समाअत के दौरान, उनके बयानात दोबारा से कलमबंद किए जाएँ। और इसके साथ साथ आज की जो अदालती कार्रवाई है वो इस वजह से मुलतवी कर दी गई कि जो प्रोसिक्यूशन के गवाहान थे आज वो दस्तयाब नहीं थे, तो नई तारीख इस केस में 5 नवंबर की डाल दी गई है। लेकिन इसी अदालत में जो अलीमा खान साहबा का केस है 26 नवंबर के एहतजाज का, 5 नवंबर के एहतजाज का, जिसमें अलीमा खान साहबा आज चौथी मरतबा अदालत में पेश नहीं हुई और अदालत ने चौथी मरतबा गैर हाज़िर होने पर चौथी मरतबा ही उनके नाकाबिले ज़मानत अरेस्ट वारंट जो है वो जारी कर दिए हैं। अब अलीमा खान साहबा की हाज़िरी से मुतल्लिक़ या गैर हाज़िरी के हवाले से पुलिस ने जो रिपोर्ट पेश की उसमें यह कहा गया कि अलीमा खान साहबा जो हैं वो रोपोश हैं, वो मफरूर हैं, क्योंकि अदालत ने पुलिस को हुक्म दिया था कि अलीमा खान को गिरफ़्तार करके अदालत में पेश किया जाए। तो पुलिस की रिपोर्ट को आज अदालत ने बोगस करार दे दिया है और जिन पुलिस अफसरान ने ये रिपोर्ट मुरतब की है उनके ख़िलाफ़ अदालत ने कार्रवाई करने का फ़ैसला किया है। जज साहब ने, अमजद अली शाह साहब ने ये रिमार्क्स दिए कि अगर अलीमा खान साहबा रिपोश हैं तो वो अडयाला जेल के बाहर मीडिया के साथ गुफ्तगू कैसे कर रही होती। तो इसका मतलब ये है, जज साहब ने कहा कि जो रिपोर्ट पुलिस ने तैयार की है वो रिपोर्ट बोगस है, वो हक़ाइक़ पे मबनी नहीं है। तो ये बोगस रिपोर्ट तैयार करने पे पुलिस एहलकार जो हैं, अफसरान जो हैं, वो आइंदा समाअत पे जवाब देंगे। और इसके साथ साथ नाज़रीन, अलीमा खान साहबा को नया जो अरेस्ट वारंट उनका जारी किया गया है, उसके साथ साथ अदालत ने उनकी जो श्योरिटी है, जो ज़मानती ज़ामन उमर अयूब ने दी थी 1 लाख रुपए की, वो ज़ब्त कर ली है। 1 लाख की श्योरिटी ज़ब्त करने के साथ अलीमा खान को अदालत ने 10-10 लाख के मज़ीद 2 मचलके अदालत में जमा करवाने का हुक्म दिया है। और जो पहले वाले ज़ामिन थे अलीमा खान साहबा के, उमर अयूब, उनके ख़िलाफ़ भी अदालत ने शोकास नोटिस जारी करके कार्रवाई करने का फ़ैसला किया है और इस केस की समाअत को 24 अक्टूबर तक अदालत की जानिब से मुलतवी कर दिया गया है। अब नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट में आ जाते हैं। उमर अयूब साहब जो कि अपोजिशन लीडर के अहदे से डिस्क्वालीफाई हो चुके हैं इलेक्शन कमीशन के नोटिफिकेशन के बाद, जिस पर बैरिस्टर गौर साहब ने पेशावर हाई कोर्ट से रिजू किया था। पेशावर हाई कोर्ट ने वो जो दरख्वास्त थी उमर अयूब साहब की, उस पर हुक्म इम्तना को वापस लेते हुए इलेक्शन कमीशन का जो नोटिफिकेशन था उनको डिस्क्वालीफाई करने का उसको बहाल कर दिया था और उमर अयूब साहब को कहा था कि आप जाके जो लाहौर हाई कोर्ट है अपनी सज़ाओं के ख़िलाफ़ 9 मई के फैसलों के ख़िलाफ़ आप लाहौर हाई कोर्ट से रिजू करें। अब ये जो पेशावर हाई कोर्ट का फैसला था, इसे बैरिस्टर गौर साहब ने सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया था, बाज़ाब्ता तौर पे अपील दायर की गई थी। अब उस अपील में बैरिस्टर गौर साहब ने एक नई मुतफ़र्रिक़ दरख्वास्त दायर की है कि उमर अयूब साहब की नाहली का जो मामला है उसे जल्द अज जल्द रवां हफ्ते समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। इशू क्या है? इशू अपोजिशन लीडर की अपॉइंटमेंट का है और शायद बैरिस्टर गौर साहब ये चाह रहे हैं और तहरीक इंसाफ ने ये सोच दी कि अचकज़ई साहब जो हैं वो अपोजिशन लीडर ना बन सके, उमर अयूब साहब जो हैं अपोजिशन लीडर के अहदे पे बरकरार रहें। तो ये शायद जल्दी इस वजह से है कि इससे पहले कि अचकज़ई साहब अपोजिशन लीडर बने, उनसे पहले उनकी अपील सुप्रीम कोर्ट में समाअत के लिए फ़िक्स करा के इस प्रोसेस को
अरशद साहब का जो अपोजिशन लीडर बनना है, इस प्रोसेस को किसी तरीके से हॉल्ट करवा सके। ये पहले भी करवाया गया था तहरीक इंसाफ की तरफ से। तो देखते हैं इस दरख्वास्त पे क्या होता है। इसके अलावा नाज़रीन, एक शहरी हैं हसन मुआविया और उनके वकील हैं अली चंगेज़ संधू। इनकी जानिब से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जस्टिस हैं सरदार एजाज इसहाक, उनके खिलाफ एक बरतरफी का सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में नया रेफरेंस दायर किया गया है और इस रेफरेंस में जज साहब को कार्रवाई से रोकने की इस्तदा की गई है, जज साहब को बरतरफ करने की रिकमेंडेशन सदर पाकिस्तान को भिजवाने की इस्तदा की गई है और इस दरख्वास्त में मुद्दा ये बनाया गया है, जवाज़ ये बनाया गया है कि ब्लास्फेमी केस में जज साहब का रवैया नामुनासिब था, गैर मुनासिब था। ये रेफरेंस आज सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में फाइल हुआ है। अब नाज़रीन 26वीं आईनी तरमीम की बात कर लेते हैं। आज की अदालत पुरसरी में ख्वाजा अहमद हुसैन साहब, जो कि अफराज साहब खटक के वकील थे, उनकी तरफ से अदालत में अपने दलाइल में जो इस्तदा की गई कि ओरिजिनल जो सुप्रीम कोर्ट है, 26वीं आईनी तरमीम के पास होने से पहले वाले जो सुप्रीम कोर्ट है, जो फुल कोर्ट है, वही एक आज़ाद फोरम मौजूद है, इंडिपेंडेंट फोरम मौजूद है, वही बेंच जो है, वही फुल कोर्ट जो है इस 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ केस को सुन सकता है। अब वकील साहब ने सिर्फ उसी फुल कोर्ट को, जो कि 26वीं आईनी तरमीम से पहले मौजूद थी, उसी को इंडिपेंडेंट फोरम करार दिया, जिस पर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल साहब ने कहा कि ये आप कह रहे हैं कि सिर्फ वही फुल कोर्ट जो है वो आज़ाद फोरम के तौर पे मौजूद है, क्या ये अजीब बात नहीं? क्या आप इस आईनी बेंच पे एतमाद नहीं कर रहे हैं? जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस हसन नज़र रिजवी ने कहा ख्वाजा अहमद हुसैन साहब कि आप की जो दरख्वास्त है, जिसमें आप बेंच की बात कर रहे हैं, फुल कोर्ट की बात कर रहे हैं, उसमें आपने ये नहीं कहा, आपने फुल कोर्ट बनाने की तो बात की है, लेकिन उसमें आपने ओरिजिनल 26वीं आईनी तरमीम से पहले वाली फुल कोर्ट की आपने इस्तदा ही नहीं की है। अपनी प्रेयर आप पढ़ लें, अपनी इस्तदा आप पढ़ लें, जिस पर ख्वाजा अहमद हुसैन ने कहा कि मेरी पोजीशन क्लियर है, मेरी अगर प्रेयर में ये बात नहीं लिखी गई, लेकिन मेरी दरख्वास्त का जो पैराग्राफ नंबर 5 है उसमें लिखा गया है कि प्रायर टू द 26th अमेंडमेंट जो फुल कोर्ट था, उसे ये दरख्वास्त 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ जो है वो सुननी चाहिए। जैसे जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि एक तरफ आप फुल कोर्ट की बात करते हैं कि वो फुल कोर्ट आज़ाद होगी, दूसरी तरफ आप कहते हैं कि इस आईनी बेंच के जो जजेस हैं उस फुल कोर्ट में भी बैठ जाएं, तो जो यहाँ पे आप कहते हैं आज़ाद नहीं है, तो वहाँ पे जाके आज़ाद कैसे होंगे? अहमद हुसैन साहब ने कहा कि मेरा मौक़िफ़ ये है कि एक फ़ोरम दस्तयाब है जिस पे सबका ट्रस्ट भी है और वो ओरिजिनल और आज़ाद फ़ोरम है। उस फोरम का इन्हिसार जो है, वो 26वीं आईनी तरमीम पे नहीं होगा। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने उनसे यह सवाल पूछा कि आप ये बताएं कि जिस फुल कोर्ट की आप बात कर रहे हैं उसमें फिर चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी साहब के बारे में आप क्या कहेंगे? क्या वो बेंच में बैठ सकते हैं? जिस पर ख्वाजा अहमद हुसैन ने कहा कि ये इशू नहीं है, चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी भी उस फुल कोर्ट में बैठ सकते हैं क्योंकि उनकी तकर्री 26वीं आईनी तरमीम से पहले जज के तौर पर हो चुकी थी। जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब ने कहा कि इस अदालत से ये आर्डर आप क्यों हासिल करना चाहते हैं? ख्वाजा अहमद हुसैन ने कहा कि मैं सुप्रीम कोर्ट से रिलीफ लेने के लिए आया था, मैं रिलीफ लेने के लिए आईनी बेंच के सामने नहीं आया था, मेरी दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट के लिए दायर की गई और मेरी ये दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट के फुल बेंच के सामने, फुल कोर्ट के सामने लगनी चाहिए। जैसे जमाल खान मंदोखेल साहब ने कहा कि फुल कोर्ट से आपकी क्या मुराद है? फुल कोर्ट में तो फिर सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस आ जाते हैं, आप आर्टिकल 176 पढ़ लें, जिस पर ख्वाजा अहमद हुसैन ने कहा कि जो नए जजेस सुप्रीम कोर्ट में आए हैं 26वीं आईनी तरमीम के बाद, वो इस केस को सुनने के अहल ही नहीं हैं। ख्वाजा अहमद हुसैन ने कहा कि नए जजेस की तकर्री 26वीं आईनी तरमीम के बाद हुई है, जिस पर जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब ने कहा कि जो चीफ जस्टिस की तकर्री है या अफरीदी साहब की तकर्री है वो भी तो 26वीं आईनी तरमीम के तहत हुई थी। फिर जो फुल कोर्ट आप बनवाना चाहते हैं उसमें आप कहते हैं या अफरीदी साहब भी बैठ सकते हैं, तो याह्या अफरीदी साहब तो फिर 26वीं आईनी तरमीम के बेनिफिशरी हैं, उन्हें आप फिर कैसे इस्तिस्ना दे रहे हैं? ख्वाजा अहमद हुसैन ने कहा कि याह्या अफरीदी 26वीं आईनी तरमीम के वक्त भी सुप्रीम कोर्ट के जज थे, लेकिन बाद में आने वाले जो जज हैं वो सुप्रीम कोर्ट के जजेस नहीं थे जब 26वीं आईनी तरमीम जो है वो पास हुई है। इसके बाद ख्वाजा अहमद हुसैन ने कहा कि मैं अदालत से कोई हतमी फाइंडिंग नहीं मांग रहा कि 26वीं आईनी तरमीम को कलअदम कर दें, लेकिन मैं आपसे फुल कोर्ट की दरख्वास्त कर रहा हूँ। जैसे जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि क्या ये बेंच दरख्वास्त सुन सकता है? अगर ये दरख्वास्त ये बेंच नहीं सुन सकता 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ, तो फिर हम जुडिशल ऑर्डर कैसे कर सकते हैं फुल कोर्ट की तश्कील का? ख्वाजा अहमद हुसैन ने कहा कि जो आर्टिकल 191 है, 91A है, उसमें फुल कोर्ट पे कोई बार नहीं है
آپ فل کوڈ بنانے کی ڈائریکشن جاری کر سکتے ہیں۔ میری نظر میں خواجہ احمد حسین نے کہا کہ سپریم کورٹ میں 3 طرح کے بینچز موجود ہیں، ایک ریگولر بینچ ہے، ایک آئینی بینچ ہے اور ایک فل کوڈ کا بینچ ہے۔ تو فل کوڈ بنانے کا اختیار آپ کے پاس ہے، ریگولر بینچ یہ کیس نہیں سن سکتا، لیکن آپ آئینی بینچ کے اندر فل کوڈ بنانے کا آرڈر کر سکتے ہیں۔ جیسے جمال خان مندوخیل صاحب نے کہا کہ جب 16 ججز اکٹھے بیٹھ جائیں گے تو وہ آئینی بینچ نہیں رہے گا، وہ پھر ریگولر بینچ بن جائے گا، یا پھر آئینی بینچ اور ریگولر بینچ کا مکسچر ہوگا۔ خواجہ احمد حسین نے کہا کہ آپ سے جو ریلیف مانگا جا رہا ہے اس ریلیف کو گرانٹ کرنے میں کوئی بات آرٹیکل 191A میں کسی قسم کی رکاوٹ نہیں ہے۔ اور پھر خواجہ احمد حسین نے کہا کہ ابھی تو اس کیس میں فیڈریشن کا موقف بھی نہیں آیا ہے، ہو سکتا ہے کہ فل کورٹ کی تشکیل پہ فیڈریشن بھی ہمارے موقف کو سپورٹ کرے۔ جسٹس امین الدین خان صاحب نے کہا کہ ابھی تو ایک سائیڈ کے دلائل سن رہے ہیں، ابھی آپ کی طرف سے دلائل جا رہے ہیں، جب آپ کے دلائل کا اختتام ہوگا تو پھر دوسری طرف سے جو دلائل ہیں وہ دلائل دیے جائیں گے۔ لیکن یہاں پہ جسٹس امین الدین خان صاحب نے اور جسٹس محمد علی مظہر صاحب نے کہا کہ جو دلائل دیے جا رہے ہیں فل کورٹ کی تشکیل کے حوالے سے، اس میں تمام وکلاء کے دلائل ایک دوسرے سے مختلف ہیں، ڈائیورجنٹ دلائل دیے جا رہے ہیں۔ کچھ وکلاء نے کہا کہ 24 ججز کا فل کورٹ بنا دیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ 16 ججز کا فل کورٹ بنا دیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ فل کورٹ بھی بینچ ہوتا ہے۔ کچھ ججز کی جانب سے کہا گیا، کچھ وکلاء کی طرف سے کہا گیا کہ فل کورٹ جو ہے وہ بینچ نہیں ہوتا ہے۔ جیسے عائشہ ملک صاحبہ نے کہا کہ اصل سوال تو فل کورٹ کی تشکیل کا ہے، کیا فل کورٹ کی تشکیل پر کسی قسم کی کوئی قدغن کانسٹیٹیوشن میں لگائی گئی ہے؟ خواجہ احمد حسین نے کہا کہ آرٹیکل 191A کے جو ذیلی آرٹیکل 3 ہے اس کے تحت سپریم کورٹ موجود ہے جو اس کیس کو سن سکتی ہے۔ فل کورٹ بھی ایک بینچ ہی ہوگا۔ اوریجنل جو سپریم کورٹ ہے آپ اس کو یہ معاملہ کسی رکاوٹ کے بغیر آئینی طور پہ جوڈیشل آرڈر کے ذریعے ریفر کر سکتے ہیں۔ جیسے جمال خان مندوخیل نے کہا کہ آپ پہلے فل کورٹ کے پر فوکس کریں، اس بات کو چھوڑ دیں کہ فل کورٹ 16 ججز کا ہے یا فل کورٹ جو ہے وہ 24 ججز کا ہے۔ عائشہ ملک صاحبہ نے کہا کہ جو جورسڈکشن ہے وہ جورسڈکشن کا جو سوال ہے وہ کسی وقت بھی اٹھایا جا سکتا ہے، اختیار کو چیلنج کیا جا سکتا ہے۔ عائشہ ملک صاحبہ نے کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم کا جو کیس ہے وہ کافی عرصے کے بعد سماعت کے لیے لگایا گیا، اس دوران جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن بینچ جو ہے 26ویں آئینی ترمیم کے تحت مقدمات کو سنتا رہا۔ جیسے جمال خان مندوخیل نے کہا کہ فل کورٹ کے لیے جو ججز ہیں وہ جوڈیشل کمیشن نامزد کرتا ہے، آئینی بینچ میں اگر تمام ججز جوڈیشل کمیشن نامزد کر دے تو کیا وہ آئینی بینچ کہلائے گا یا فل کورٹ کہلائے گا؟ خواجہ احمد حسین نے کہا کہ وہ فل کورٹ کہلائے گا۔ خواجہ احمد حسین صاحب کا یہ بھی کہنا تھا کہ چیف جسٹس کا لیٹر ویب سائٹ پہ موجود ہے جس میں چیف جسٹس نے کہا تھا کہ 9 ججز کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو آئینی درخواستیں ہیں 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف یہ صرف آئینی بینچ ہی سن سکتا ہے۔ 4 ججز نے 31 اکتوبر میں جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی تھی جس میں منصوری شاہ صاحب تھے، منیب اختر صاحب تھے، انہوں نے قرار دیا تھا کہ اس پہ فل کورٹ جو ہے وہ تشکیل دیا جائے۔ جیسے جمال خان مندوخیل صاحب نے کہا کہ آپ 16 ججز کے فل کورٹ کی بات کر رہے ہیں تو کیا یہ امتیازی سلوک نہیں ہوگا؟ ان 8 ججز کو جو کہ بعد میں 26ویں ترمیم کے بعد آئے ہیں ان کو کیسے فل کورٹ سے نکال سکتے ہیں؟ اور پھر مندوخیل صاحب نے کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم کے پاس ہونے کے بعد جو ججز موجود تھے اس میں تو پھر کچھ متاثرہ ججز بھی ہیں، آپ کھلے دل سے تمام ججز کی فل کورٹ کو ایکسیپٹ کریں، شاید بات آگے بڑھ جائے۔ ہم آپ کے دشمن نہیں، ہم آپ کے رائیول نہیں، ہم بھی یہاں پہ آئین کے تحت ہم نے حلف اٹھا رکھا ہے آئین کے دفاع کا، آئین کو پروٹیکٹ کرنے کا۔ یعنی مندوخیل صاحب اپنی حد تک یہ بات کر رہے تھے کہ اگر آپ فل کورٹ کی بات کریں تو فل کورٹ کے اوپر شاید بات بن جائے۔ پھر ناظرین آگے چل کے جسٹس احمد حسین صاحب نے ججز کے سوال پہ کہا کہ کمیٹی کا ایک فیصلہ بھی موجود ہے جس میں 31 اکتوبر کو فل کورٹ بنانے کی بات کی گئی تھی۔ جیسے جمال خان مندوخیل نے کہا کہ وہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کے نیچے جو ہے وہ اس وقت موجود تھی، ججز کمیٹی اس وقت موجود نہیں تھی۔ خواجہ احمد حسین نے کہا ایک عدالتی فیصلے کا انہوں نے حوالہ دیا کہ اس فیصلے کی روشنی میں آپ جو نئے آنے والے ججز ہیں ان کو فل کورٹ سے آپ باہر رکھ سکتے ہیں۔ جیسے جمال خان مندوخیل صاحب نے کہا کہ جس عدالتی فیصلے کا آپ حوالہ دے رہے ہیں اور جس بینچ نے یہ معاملہ ریفر کیا تھا فل کورٹ کے لیے اس نے یہ لکھا ہے کہ وہ بھی اس کیس کو سن سکتے ہیں، لیکن ٹرانسپیرنسی کے لیے معاملہ فل کورٹ کے لیے بھجوایا گیا تھا۔ تو آپ پہلے ہمیں بھی تسلیم کریں نا، وہاں پہ تو بینچ یہ کہہ رہا تھا کہ ہم کیس سن سکتے ہیں، ٹرانسپیرنسی کے لیے فل کورٹ کو بھجوایا گیا تھا، فل کورٹ تشکیل کے لیے معاملہ ریفر کیا گیا تھا۔
عائشہ ملک صاحبہ نے کہا کہ دائرہ اختیار کسی وقت بھی چیلنج ہو سکتا ہے، اور پھر آگے چل کے جیسے شاہد بلال صاحب نے کہا کہ دیکھیں اصل جو چیز ہے، جو ایشو یہاں پہ جورسڈکشن کا ہے، وہ سارٹ آؤٹ ہونا، اس کا فیصلہ ہونا ضروری ہے، اس بار کو کراس کرنا پڑے گا۔ یہاں پہ جیسے شاہد بلال صاحب نے کہا کہ جو وکیل ہیں وہ دراصل حتمی ریلیف جو ہے وہ عدالت سے مانگ رہے ہیں تاکہ ہم آنکھیں اور کان بند کر کے ان کو حتمی ریلیف جو ہے وہ گرانٹ کر دیں۔ خواجہ احمد حسین نے کہا کہ عدالت جو ہے اگر 27ویں آئینی ترمیم آ جاتی ہے، یہاں پہ آج 27ویں آئینی ترمیم کا ذکر ہوا، اور ایگزیکٹو اس ترمیم میں یہ لکھ دیتے ہیں کہ ایگزیکٹو بیٹھ کے عدلیہ کے اوپر کیسز کا فیصلہ کرے گا، تو کیا یہ عدالت اس 27ویں آئینی ترمیم کا جائزہ نہیں لے گی؟ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا، جیسے جمال خان مندوکیل صاحب نے کہا کہ بالکل یہ عدالت اس معاملے کا جائزہ لے گی، اس کا جوڈیشل ریویو کرے گی، اور اس کیس میں بھی ہم 26ویں آئینی ترمیم کا جوڈیشل ریویو کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم کا ہم جائزہ لے سکتے ہیں، لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں لے سکتے۔ آپ دلائل کا آغاز کریں، ہم 26ویں آئینی ترمیم کی آئینی حیثیت کا جائزہ لینے کے لیے یہاں پہ بیٹھے ہیں۔ جیسے جمال خان مندوکیل صاحب نے کہا کہ کسی ترمیم سے جو جوڈیشل ریویو کا ججز کا اختیار ہے، جو عدلیہ کا اختیار ہے، وہ واپس نہیں لیا جا سکتا۔ بے شک آپ آئینی ترمیم کر کے سپریم کورٹ کے اختیارات واپس لے لیے جائیں، تب بھی سپریم کورٹ اس آئینی ترمیم کا جوڈیشل ریویو کر سکتی ہے۔ جوڈیشل ریویو کا اختیار کبھی ختم نہیں ہو سکتا۔ خواجہ احمد حسین صاحب نے اپنے دلائل کا اختتام کرتے ہوئے کہا کہ آپ یہ معاملہ فل کورٹ کو ریفر کریں، یہ ٹیکنیکلٹیز میں نہ پڑیں کہ فل کورٹ کو کیسے ریفر کیا جائے، فل کورٹ کو ریفر کرنے کا طریقہ کار کیا ہے۔ آپ اپنے اختیارات کو، جوڈیشل اختیار کو کم نہ سمجھیں، آپ یہ نہ سمجھیں کہ آپ کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں۔ آپ فل کورٹ کی تشکیل کے لیے یہ معاملہ جو ہے متعلقہ جو مجاز اتھارٹی ہے اس کو ریفر کر دیں، آپ کے پاس یہ جوڈیشل پاور موجود ہے۔ اس کے بعد ناظرین، مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کے جو وکیل ہیں جیسے ریٹائرڈ شاہد جمیل صاحب، ان کے دلائل کا آغاز ہونا تھا، لیکن چونکہ وقت پورا ہو چکا تھا تو کیس کی سماعت کو اب کل تک جو ہے عدالت کی جانب سے ملتوی کر دیا گیا ہے۔ تو یہ تھا ناظرین ہمارا آج کا ویڈیو لاگ۔ آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ تعالی ہم سب کا ہمیں ناصر اور اپنی ڈھیر ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔